अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एक्सपर्ट टीवी। शेखुल इस्लाम मौलाना सैयद हुसैन अहमद मदनी और शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन रहमतुल्लाह अलैह हिंदुस्तान की तहरीक आज़ादी के साथ देने की सज़ा के अंदर माल्टा जजीरे के अंदर नज़रबंद थे। यहाँ इनके साथ एक अंग्रेज़ जनरल भी सज़ा के तौर पर कैद था, जिसका कोर्ट मार्शल हुआ था। मौलाना सैयद हुसैन अहमद मदनी ने इनसे पूछा कि खिलाफत उस्मानिया मुसलमानों की एक कमज़ोर सी खिलाफत है, मगर फिर भी क्या वजह है कि बरतानिया, इटली, फ्रांस और अमेरिका जैसी ताकतें इसके पीछे पड़ी हुई हैं। इन्हें इस खिलाफत से आखिर क्या ख़तरा है? हम मुसलमान इस्लामी खिलाफत को अपनी दीनी अहकामात की तरह अपने दिलो जान से प्यार करते हैं, तो इन यूरोपी ताकतों को आखिर इससे क्या ख़तरा है? इस अंग्रेज़ जनरल ने जवाब दिया कि मौलाना, आपका सवाल इतना भी सादा नहीं है जितनी सादगी से आप पूछ रहे हैं। ज़्यादा बोले बनने की कोशिश मत करें, क्योंकि ये बात आप भी जानते हैं और हम भी कि खिलाफत उस्मानिया इस वक्त एक कमज़ोर खिलाफत ज़रूर है, लेकिन कुस्तुनतुनिया के अंदर बैठा हुआ खलीफा अगर आज भी किसी मुल्क के ख़िलाफ़ ऐलान जंग या जिहाद का हुक्म दे दे तो मराकश से लेकर इंडोनेशिया तक मुस्लिम सिपाही सर पर कफन बांधकर बाहर निकल आएंगे और सारा का सारा यूरोप इन दो अल्फाज पर यानी खिलाफत और जंग से कांपता है। इसीलिए यूरोप के तमाम ममालिक मुत्तहिद होकर इन दो लफ्ज़ों की ताकत को ख़त्म करना चाहते हैं, जो कि इन्होंने कर दिखाया। इसीलिए खिलाफत उस्मानिया को तोड़ने के लिए बरतानिया फ़ौज ने अपने एक जासूस लॉरेंस फरेबिया को अरबों का खैर ख्वाह बनाकर इनके अंदर इस तरह दाखिल किया कि वो इनका आलिम और खैर ख्वाह बनकर उकसाता रहा कि क्या तुम लोगों के अंदर ज़रा भी गैरत नहीं है कि तुम्हारे घर पर कोई गैर अरब हुकूमत करे। लिहाजा हिजाज मुक़द्दस से आले सऊद ने खिलाफत उस्मानिया से बगावत शुरू कर दी और मौजूदा सुल्तान ने यह सोचकर अल्लाह के घर के अंदर खून खराबा ना हो, बिना किसी शराइत पर मक्का को आले सऊद के हवाले कर दिया। 28 रजब 1342 हिजरी को वो आखिरी रात थी जिसके बाद अब तक मुसलमानों के इत्तेहाद के ताकत ने कोई सुबह ना देखी। 1299 से 1923 तक तुर्की खिलाफत उस्मानिया का मरकज़ रहा, जो आज के दौर में आर्मीनिया, इराक, शाम, उर्दन, फ़लस्तीन, बल्गारिया, यूनान, मक्का और मिस्र जैसे ममालिक पर मुश्तमिल थी। ये सल्तनत 3 बराए-आज़म में फैली हुई थी। इसके 23 सूबे थे। 1923 के अंदर पहली जंग अज़ीम के बाद खिलाफत उस्मानिया की मुखालफी इत्तेहादी फ़ौजें, जिनमें जर्मनी, फ्रांस, बरतानिया शामिल थे, इन्होंने जंगबंदी के शर्त के तौर पर तुर्की से ज़बरदस्ती एक मुआहदा किया, जिसे मुआहदा लौज़ान का नाम दिया गया, जिसकी मुद्दत 100 साल थी। इस मुआहदे पर दस्तखत करने वाला तुर्की का फ़ौजी जनरल मुस्तफ़ा अतातुर्क था, जिसके बाद 3 बराए-आज़मों पर फैली 600 साल से कायम खिलाफत का खात्मा कर दिया गया। वो सल्तनत जिसने इस वक्त की सुपर पावर यानी कि सलेबी और मंगोलों की नींदें हराम कर रखी थी। इस मुआहदा लौज़ान के बाद तुर्की के सब वसाइल यानी पेट्रोल की ड्रिलिंग पर पाबंदी लगा दी गई। इसकी बंदरगाह, जो कि हर मुल्क के लिए और इसकी इकॉनमी के लिए एक शेयर की हैसियत रखती है, इस पर पाबंदी लगाकर इसे आलमी मलकियत करार दे दिया गया। यानी तुर्की यहाँ से गुजरने वाले किसी भी जहाज़ से कोई भी टैक्स वसूल नहीं कर सकता और ना ही अपनी मलकियत का दावा कर सकता है जब तक मुआहदा लौज़ान बाकी है। ये बंदरगाह, जिसका नाम बॉस्फोरस है, इतनी ज़्यादा अहम है कि मशरिक़ और मगरिब के ममालिक यानी कि एशिया और यूरोप को कम तरीन फासले से जोड़ती है। मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने इस्तांबुल के गवर्नर को हुक्म दिया कि कल सुबह तक खलीफा अब्दुल मजीद सानी तुर्की छोड़ चुके हों। इनकी जायदाद और इमलाक पर कब्ज़ा करके ज़बरदस्ती फ़ौज के मदद से इन्हें मुल्क बदर कर दिया गया। 3 मार्च 1924 को तुर्की की कौमी असम्बली ने खिलाफत के खात्मे और मज़हब को दुनिया के कानून से अलहदगी का कानून पास किया और यूं इस्लाम और खिलाफत पर पाबंदी लगाकर तुर्की को
ایک سیکولر ریاست قرار دے دیا گیا۔ یہ امت مسلمہ کے لیے 20ویں صدی کا سب سے بڑا حادثہ تھا، یعنی کہ ترکی کے ہاتھ پاؤں باندھ کر 100 سال کے لیے اسے ایک سائڈ پر پھینک دیا گیا، جس کے بعد مسلمانوں کا مستقبل تاریخ ہو گیا۔ تمام مقدس مقامات غیروں کے قبضے میں چلے گئے۔ عرب سرزمین پر اسرائیل نے جنم لیا، جس کے بعد شام، عراق، لبنان، افغانستان، برما، فلسطین اور کشمیر کے اندر مسلمانوں کی آہو پکار پوری دنیا سن تو رہی ہے، لیکن آج تک نظریں پھیر رہی ہیں۔ مسلمان ممالک نے اپنا اقتدار بچانے کے لیے غیروں کی حمایت حاصل کر لی اور اپنا تابناک ماضی بھلا دیا۔ یہودیوں کی لانچ کردہ اور ان کی خفیہ تنظیم فری میسنری کے بہت بڑے ممبر مصطفیٰ کمال اتا ترک کی قیادت کے اندر ترکی دین اسلام سے مسلسل دور ہوتا چلا گیا۔ اس نے اسلام کی مخالفت کے اندر ہر وہ کام کیا جسے دین اسلام نے کرنے سے منع کیا، اور یوں اسلامی ترکی کو سیکولر ترکی کے اندر بدل دیا گیا۔ مصطفیٰ کمال 1923 سے لے کر اپنی موت تک، یعنی کہ 10 نومبر 1938 تک ترکی کا صدر رہا، اور اسی دوران مسجدوں کو میوزیم کے اندر بدلا گیا۔ اذان پر پابندی لگائی، حجاب اور اسکارف پر پابندی لگائی۔ اس نے اپنی خود کی پالیسی بنائی جسے کمیونزم کا نام دیا گیا، اور اسی پر برطانوی سیکرٹری خارجہ لارڈ کرزن نے کہا تھا کہ ترکی کو بالکل تباہ کر دیا گیا ہے۔ اس کے ہاتھ پاؤں اس طرح سے باندھ دیے گئے ہیں کہ وہ کبھی بھی اپنی کھوئی ہوئی عظمت کو بحال نہیں کر پائے گا، کیونکہ ہم نے اس کی روحانی طاقت یعنی کہ مذہب اور اسلام کو ختم کر دیا ہے۔ اور پھر تاریخ نے دیکھا کہ اس کے بعد مسلمان امت کی وہ حالت ہوئی جیسے کوئی چھوٹا بچہ اپنے والدین کے سائے سے محروم ہو گیا ہو۔ خلافت ختم ہوئی اور اسے چھوٹی چھوٹی ریاستوں کے اندر تبدیل کر دیا گیا، جس کے بعد 40 ملک وجود میں آئے۔ ہر ریاست کو اپنے آئین، قانون، جھنڈا اور قومیت دے کر تقسیم کر دیا گیا، جس کے بعد ایک کے بعد ایک اسلامی ممالک پر کفار نے بھوکے بھیڑیوں کی طرح حملے کرنا شروع کر دیے، اور مسلمانوں کی نسل کشی ہونے لگی، اور اپنی بقا کی جنگ لڑنے کے لیے وہ اکیلے رہ گئے۔ کوئی بھی ان کے لیے آواز اٹھانے والا، ان کے سر پر ہاتھ رکھنے والا یا ان کے لیے لڑنے والا اب باقی نہیں رہا تھا، جس کے بعد امت کو اللہ تعالیٰ نے طیب اردگان جیسے امت مسلمہ کا درد رکھنے والا ایک لیڈر عطا کیا، جس نے کمال سمجھداری سے فوج، عدلیہ اور اپوزیشن سے بنا ٹکراؤ کے سیکولر ترکی کو ایک بار پھر اسلامی ترکی کی طرف گامزن کرنے کا سفر شروع کر دیا ہے، اور معاہدہ لوزان کی مدت 2023 میں ختم ہو رہی ہے، یعنی کہ خلافت ختم کرنے پر پابندی بھی ختم ہو جائے گی، اور ترکی کے تمام وسائل اس کے پاس واپس چلے جائیں گے۔ وہ اپنی ریاست کے تمام فیصلے کرنے کے اندر بھی آزاد ہوگا، اور ممکن ہے کہ موجودہ مسلم ممالک اپنے اس اتحاد کی طاقت کو ایک بار پھر یاد کر کے خلافت کا حصہ ایک بار پھر سے بن جائیں، کیونکہ وہ جان چکے ہیں کہ انہیں ڈیوائیڈ اینڈ رول کی طرح تباہ کیا گیا، یعنی کہ ان کے اتحاد کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے تباہ کر دیا گیا، اور اسی چیز نے اہل مغرب کی نیندیں حرام کر رکھی ہیں، اور اسی لیے 15 جولائی 2016 کو ترکش فوج کے ذریعے امریکہ اور اسرائیل نے بغاوت کی کوشش بھی کروائی، جسے ترکش عوام نے ٹینکوں کے آگے لیٹ کر کچل دیا۔ دوستو، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ہمارے مسلم حکمران حکومت حاصل کرنے اور اسے بچانے کے لیے مغربی قوتوں کی طرف دیکھنے کے بجائے اپنا رشتہ ایک بار پھر اس ناقابل تسخیر اتحاد کی حامل طاقت سے جوڑ لیں جسے خلافت کہتے ہیں، اور علامہ اقبال جیسے حقیقت شناس مرد کی بات کو سچا کر کے دکھائیں کہ ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ مجھے امید ہے آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا، اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کے لیے ایک لائک تو بنتا ہے، اور اگر بہت اچھی لگی ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ اب میں ملوں گا آپ سے اسی طرح کی ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔